उज़्बेकिस्तान का वर्क परमिट कितने माह का होता है और इस पर टोटल ख़र्चा कितना आता है? बराए करम सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बिज़नेस और यांडेक्स में काम के बारे में रहनुमाई फरमाएं। क्या उज़्बेकिस्तान में कंपनी रजिस्ट्रेशन के लिए बैंक स्टेटमेंट ज़रूरी होती है? ड्राइवर्स का क्या स्कोप है? LTV और HTV मोहतरम सर, उज़्बेकिस्तान में तनख्वाह और दीगर सहूलियात के बारे में भी रहनुमाई फरमा दें। वस्ती एशिया में कज़ाकिस्तान बेहतरीन मुल्क है और मईशत और माहौल के लिहाज से यूरोपीय यूनियन के साथ काबिल मुवाजना है। मुझे ऐसा लगता है, क्या मैं दुरुस्त हूँ? अस्सलाम वालेकुम। ज़बीउल्लाह बलगन एक बार फिर आपसे मुखातिब हूँ और आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो हमारे कुछ दोस्तों ने हमें सवालात भेजे हैं, उनका मैं जवाब आपके सामने गोशगुजार कर देता हूँ। ये एक दोस्त हैं फैसल नदीम साहब, और वो हमसे ये पूछ रहे हैं कि उज़्बेकिस्तान का वर्क परमिट कितने माह का होता है और इस पर टोटल ख़र्चा कितना आता है। तो फैसल नदीम भाई, मैं इस हवाले से बता चुका हूँ पहले कि ये डिपेंड करता है कि जो कंपनी आपको वीज़ा दे रही है, आप उसकी ज़रूरत किस हद तक हैं। अगर तो आप चाहिए हैं तो वो तो आपको फ्री वीज़ा भी दे देंगे, आपसे पैसे नहीं लेंगे। लेकिन अगर आपने ख़ुद जॉब वहाँ पर जाकर लेनी है और उस कंपनी की आप ज़रूरत नहीं है, तो वो हो सकता है कोई 6 लाख ले ले, कोई 5 लाख ले ले। ये डिपेंड करता है कि वो कितने का आपको वीज़ा देते हैं। और आपने फरमाया है कि इस्तफ़सार किया है कि वर्क परमिट कितने माह का होता है। ये 1 साल का मेरा भाई वर्क परमिट होता है और हर साल रीन्यू होता है। कुछ कंट्रीज़ में आपने देखा होगा 2 साल का भी होता है, जैसे दुबई में है। सऊदी अरब में पता नहीं 2 साल का होता है या 1 साल का, मेरे इल्म में नहीं है। लेकिन यहाँ पर 1 साल का होता है और आपको हर साल इसको वर्क परमिट को रीन्यू करवाना है। अब्दुल्ला तारिक साहब हैं, वो पूछ रहे हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, मैं उज़्बेकिस्तान के औरगंज ब्रांच मेडिकल इंस्टीट्यूट में तालिब इल्म हूँ। बराए करम सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स के बिज़नेस और यांडेक्स में काम के बारे में रहनुमाई फरमाएँ। अब्दुल्ला तारिक साहब, आप उज़्बेकिस्तान ही में मौजूद हैं, अच्छी बात है। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स के हवाले से मैं बता चुका हूँ, ये बहुत अच्छा काम है और हमारे बहुत लोग कर भी रहे हैं। और पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी मार्केट है, आपको पता है, सेंट्रल एशियन स्टेट जो हैं। तो इसमें आप अगर काम करना चाहते हैं तो ये ताशकंद, समरकंद और औरगंज भी छोटा शहर तो नहीं है खैर, लेकिन नकूस, औरगंज, आप उधर भी ये काम कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ये देखें कि आप तालीम रोक कर अगर आप ये काम करते हैं तो फिर तो मेरे ख़्याल में आपकी तालीम का हर्ज होगा, या आप कोई ऐसा बंदा अपने साथ शामिल कीजिए जो इसमें आपकी हेल्प कर सके। यानी कि आप पाकिस्तान से अगर सामान लाते हैं यहाँ पर, और लोकल किसी बंदे को अपने साथ में ला लीजिए, भले आप शराकत दारी पर उसे अपने साथ में ला लें या उसको जॉब पर रखें, तो वो आपकी ज़्यादा हेल्प कर सकता है। और अगर आप औरगंज ब्रांच में पढ़ रहे हैं तो किसी हद तक लैंग्वेज भी आपको आ चुकी होगी, तो ये काम बहुत अच्छा है, मैं इसको आपको सेकंड करूँगा, करना चाहिए। यांडेक्स के बारे में आपने पूछा है। एक्चुअली यांडेक्स जो है ना जी, वो जो पाकिस्तान का लाइसेंस है, वो यहाँ पे आपको पता ट्रांसलेट होकर के और नोटराइज उससे करवाते हैं और उसकी ट्रांसलेट करवाते हैं, तो आप अपनी गाड़ी जो है वो उस पर चला सकते हैं। इवन के मुझे भी कई साल हो गए हैं और मैं जो गाड़ी चला रहा हूँ वो पाकिस्तानी लाइसेंस के ऊपर ही चला रहा हूँ। लेकिन यांडेक्स के बारे में पिछले दिनों मैंने एक बात सुनी है, जो राइडर्स वगैरह को मसला दरपेश आया है। वो मैंने सुना है कि वो ये कहते हैं कि आप पहले इब्तदाई कोई टाइम देते हैं 3 महीने का या 2 महीने का, कि ठीक है आप इस लाइसेंस पर चला लें जो आपका पाकिस्तानी इंटरनेशनल लाइसेंस है, लेकिन उसके बाद फिर आप लोकल लाइसेंस बनवाएं, उज़्बेकिस्तान का लाइसेंस बनवाएं। और उज़्बेकिस्तान का लाइसेंस भी कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल तो नहीं है, आपको मालूम है ताशकंद में उसके सेंटर बने हुए हैं, जो एग्जामिनेशन सेंटर हैं, जो आपका टेस्ट लेते हैं और फिर आपको लोकल लाइसेंस भी मिल जाता है। हमारे कई दोस्तों ने ले रखा है। और अगर आपके पास लोकल लाइसेंस मौजूद है तो यांडेक्स आपको वेलकम करती है। यांडेक्स देखें, आपको बीइंग ए ड्राइवर भी फिर एक्सेप्ट करती है, और अगर आप अपनी गाड़ी चलाना चाहते हैं तो भी उनको कोई एतराज़ नहीं है इस हवाले से। आगे जी पूछा गया है, क्या उज़्बेकिस्तान में कंपनी रजिस्ट्रेशन के लिए बैंक स्टेटमेंट ज़रूरी होती है?
نہیں میرے بھائی ایسا نہیں ہے، ازبکستان میں آپ نے اگر کمپنی بنانی ہے تو اس کے لیے بینک سٹیٹمنٹ ضروری نہیں ہے، بلکہ جب کمپنی آپ کی رجسٹرڈ ہو جائے گی، آپ کو لائسنس مل جائے گا تو پھر آپ نے بینک اکاؤنٹ کھولنا ہے۔ اس سے پہلے تو آپ کا بینک اکاؤنٹ کھلتا ہی نہیں ہے یہاں پہ، جو کھلے گا ہی تب جب آپ کی یہاں پر کمپنی موجود ہوگی۔ تو اس میں اگر آپ یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ پاکستانی یا انڈین کسی بینک میں جہاں آپ کا کھاتہ کھلا ہوا ہے یا اکاؤنٹ ہے، تو وہاں سے اگر آپ کو بینک سٹیٹمنٹ چاہیے تو وہ بھی نہیں چاہیے، وہ بس یہاں پر آپ آ جائیں، ایک $100 میں آپ کی کمپنی جو ہے وہ کھل جاتی ہے۔ $100 فیس ہے، کوئی کنسلٹنٹ کوئی ایجنٹ آپ سے لے گا تو ہو سکتا ہے وہ 300 بھی لے لے، 400 بھی یا $500 بھی لے لے آپ سے، تو لیکن بینک سٹیٹمنٹ نہیں چاہیے ہوتی۔ خرم بابا ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ڈرائیورز کا کیا سکوپ ہے LTV اور HTV؟ محترم سر، ازبکستان میں تنخواہ اور دیگر سہولیات کے بارے میں بھی رہنمائی فرما دیں۔ ڈرائیورز کا سکوپ ڈیفینیٹلی ہے جی، ہر جگہ ہی ہوتا ہے، ہیوی گاڑیاں یہاں پر چلتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور تنخواہ بھی سنا ہے کہ $600-700 تک بھی ہے، جو بڑے ٹرالر چلتے ہیں جو ایک ملک سے دوسرے ملک تک جاتے ہیں، یعنی کہ تاشکند سے اگر قزاقستان کی طرف جا رہا ہے، شمکنڈ کی طرف، تو بڑا ٹرالا ہے، تو اس میں جو ہے $600-700 وہ لوگ سیلری لیتے ہیں۔ اگر وہاں سے آندھی جان سے ہوتا ہوا، اوساکا سے ہوتا ہوا کرغزستان میں جا رہا ہے تو بھی لیتے ہیں۔ لیکن اب ڈپینڈ یہ کرتا ہے نا کہ جب آپ یہاں پر آئیں گے تو آپ کے پاس تو یہاں کا لوکل لائسنس نہیں ہوگا، آپ کے پاس لائسنس ہوگا انڈین، پاکستانی یا بنگلہ دیش کا، جہاں سے آپ بلانگ کرتے ہیں، تو پھر آپ کے لیے یہاں پہ جاب کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اگر آپ ٹرانسلیٹ کروا کے، جس طرح میں پہلے ایک ینڈیکس، چونکہ یہاں پہ جیسے اوبر چلتی ہے پاکستان میں، اس کی مثال دے رہا تھا، تو پھر یہاں پہ آپ کو جو ہے اس کو چینج کروانا پڑے گا اور یہاں لوکل لائسنس لینا پڑے گا، اور LTV یا HTV یہاں کا لائسنس ہوگا تو تبھی آپ ڈرائیور کی جاب کر سکیں گے۔ تو یہ ذہن میں رکھیں کہ یہاں پہ آ کے آپ کو پھر لوکل لائسنس لینا پڑے گا، اور اس کے لیے آپ کے پاس کو 2-3 مہینے ہونے چاہیے اس کی تیاری کرنے کے لیے، ٹیسٹ دینے کے لیے اور پاس کرنے کے لیے۔ تو پاکستانی یا انڈین لائسنس پہ یہاں شاید آپ کو کوئی ایز اے ڈرائیور جاب نہیں دے گا، اپنی گاڑی تو آپ ایزیلی چلا سکتے ہیں، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ محمد حمدانی مخاطب ہیں، وہ پوچھ رہے ہیں ازبکستان میں ورک ویزا کا پروسیس ٹائم کتنا ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ کتنا وقت لگ سکتا ہے؟ یہ میں بتا چکا ہوں جی پہلے ایک سوال کے جواب میں، کہ ورک ویزے کا 10-15 دن ٹائم لگتا ہے۔ اگر کمپنی نے طے کر لیا کہ اس نے آپ کو ویزا دینا ہے تو وہ آج آپ کا ٹلیکس اپلائی کرے گی منڈے والے دن، اور فرائیڈے تک آپ کا ٹلیکس یعنی انویٹیشن نکل جائے گا، اور منڈے والے دن نیکسٹ اگلے منڈے تو کو آپ امبیسی میں اپنے ڈاکومنٹس بھیج دیں ویزا لگنے کے لیے، تو 4-5 دن امبیسی لے گی، تو یہ سارا دیکھیں اتنا ہی 10-12 دن ہی بنتے ہیں۔ تو یہ 10-12 دن زیادہ سے زیادہ کتنا وقت لگے گا بھائی؟ جب انہوں نے ویزا نہیں دینا نا تو پھر یہ خاموشی ہے، پھر جو قیامت تک ہے، مگر ٹل ڈے آف ججمنٹ جو ہے نا، پھر ویٹ ہی ہے، جب انہوں نے دینا ہی نہیں ہے تو پھر زیادہ سے زیادہ وقت ہی وقت ہے۔ ایک بھائی ہیں، انہوں نے پوچھا ہے سر، شاید وسطی ایشیا میں قزاقستان بہترین ملک ہے اور معیشت و ماحول کے لحاظ سے یورپی یونین کے ساتھ قابل موازنہ ہے، مجھے ایسا لگتا ہے، کیا میں درست ہوں؟ جی میرے بھائی، آپ بالکل درست ہیں، ایسا ہی ہے۔ سینٹرل ایشیا میں سب سے زیادہ جو سٹرونگ ملک ہے اس وقت وہ قازقستان ہی ہے، اس کی معیشت بہت اچھی ہے، اس کا ملک بہت بڑا ہے وہ، اور آبادی بہت کم ہے، 2 کروڑ 30 لاکھ اس کی آبادی ہے، اور دنیا کا 9واں بڑا ملک ہے، 9th نمبر پر آتا ہے۔ تو اس کا جو آپ نے معیشت کہی، معیشت مضبوط ہے اس کی، آپ نے ماحول کہا، ماحول بھی صحیح ہے، یورپین ہی ہے، تو صحیح بات ہے، ایسا ہی ہے، ماحول بھی یورپین ہی ہے، اور وہ موازنہ بھی کرتے ہیں۔ یہ بات بھی، آپ کی معلومات میرے بھائی 100% سچ ہیں اور درست ہیں، کہ 100% آپ کو جس نے بھی بتائی ہے بالکل ٹھیک معلومات آپ کو بتائی ہیں، کہ وہ اپنا کمپیریزن یورپ کے ساتھ ہی کرتے ہیں، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ ہم یورپین ہیں، یورپین سے آگے ہیں۔ تو یہ آپ کے سوالوں کے جوابات تھے جی، اب بھی کچھ جواب رہتے ہیں، سوال ہیں، وہ پھر میں کسی اور ویڈیو میں آپ سے عرض کرتا ہوں، میرے شاید ویڈیو کو زیادہ لمبی نہ ہو جائے۔ تو آپ کا بہت شکریہ، جیتے رہیے، آباد رہیں۔